जीवन यहाँ अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अमरीन ख़ान और हम हैं आपके साथ मुस्कुराती मॉर्निंग पे। इससे पहले कि हम अपना जो फॉर्मल प्रोग्राम है वो शुरू करें और ट्रिब्यूट जो हमने प्लान किए हुए हैं आपके लिए और ज़ेबा और मोहम्मद अली साहब के लिए वो शुरू करें, उनसे पहले हमारी मुलाकात हम करवाते आपकी मुलाकात हम करवाते चलें डॉक्टर किरण शाहिद। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक। किरण शाहिद इज़ द कंसल्टेंट एडवाइज़र एंड इनके साथ साथ हमारे साथ हैं डॉक्टर मुबशिर सलीम। अस्सलाम वालेकुम, ही इज़ द डर्मेटोलॉजी एक्सपर्ट एंड ये दोनों हमारे जो एक्सपर्ट्स आए हैं ऑस्ट्रेलियन अकेडमी ऑफ डर्मल साइंस इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड, दैट्स एटसी। कैसे हैं आप दोनों? बिल्कुल ठीक ठाक। थैंक यू फॉर कमिंग ऑन द शो। थैंक्स फॉर इनवाइटिंग। सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि एटसी क्या है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है और किन चीज़ों को कैटर करते हैं? देखिए, एटसी जो है हमारी एक ऑस्ट्रेलियन एकेडमी है, एकेडमी ऑफ डर्मल साइंस, उससे एफिलिएटेड है। सो द पेरेंट इंस्टीट्यूशन इज़ इन पर्थ, ऑस्ट्रेलिया। उसकी एक ब्रांच है ये यहाँ पर, और हम सारी अक्रॉस द बोरा जो भी आपकी कॉस्मेटिक्स, डर्मेटोलॉजी, प्लास्टिक सब चीज़ें ऑफ़र कर रहे हैं। चलो, दैट्स फैंटास्टिक। इसके अलावा एक जो मेरा सवाल था कि व्हेन यू टॉक अबाउट डर्मेटोलॉजी इट्स अबाउट स्किन, जी स्किन के जनरल मसाइल जी। और इसके साथ साथ क्या स्किन की ट्रीटमेंट्स होती हैं? मेरा ख्याल ठीक है है जी। स्किन में स्किन इज़ अ ब्रॉड टर्म, ठीक है, डर्मेटोलॉजी इज़ अ ब्रॉड टर्म। इसमें स्किन के साथ हेयर, नेल्स, इनकी जो मसाइल हैं, हेयर फॉल, नेल डिस्कलरेशन, बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो मी बीइंग अ डर्मेटोलॉजिस्ट, मैं जो स्किन के डिसऑर्डर्स हैं मैं उनको डील करता हूँ, राइट। और उसका हमारा जो सेकंड हाफ है वो दैट्स अबाउट कॉस्मेटोलॉजी, सही। जिसके अंदर डर्म रोलिंग और ये बोटॉक्स, यू नो, द जनरल एस्थेटिक अपीयरेंस ऑफ अ पर्सन। तो एस्थेटिक्स को जो है फिर हमारा कॉस्मेटोलॉजी का पार्ट। एंड देन वी हैव वन मोर पार्ट ऑफ आर्ट्सी, दैट्स प्लास्टिक सर्जरी, सही। जो कि जिसके अंदर थिंग्स जो कि हम लोग नहीं डील कर सकते, यू नो, परमानेंट डिसफिगरेशन इन स्किन, तो फिर उसको जो है प्लास्टिक सर्जरी के थ्रू हम लोग डील करते तो हैं। प्लास्टिक सर्जरी जो स्किन डिसऑर्डर्स यू सेड और उसके साथ साथ जो एस्थेटिक साइड ऑफ स्किन वो भी इसके साथ एटसी डील करता है। अच्छा, एक और सवाल मेरा ये, आपने एफिलिएशन के बारे में बात की, जो एक्सपर्ट्स हैं लाइक बोथ ऑफ यू, और कौन कौन से एक्सपर्ट्स अवेलेबल हैं ऑन द पैनल? देखिए, एक मैं तो खैर ऑस्ट्रेलिया से आती हूँ, सो आई एम अवेलेबल जब मैं आती हूँ। उसके अलावा हमारे डॉक्टर जेसन ओट्स हैं जो एटसी के ओनर और डायरेक्टर हैं, वो आते हैं। अप्रैल जोगिंसन है, वो आती हैं, रेगुलर उनकी विजिट्स क्या करते हैं। जो है वो उनकी कौन कौन सी फील्ड्स हैं? जेसन ओट्स प्लास्टिक सर्जन है, सही। और अप्रैल जो है शी इज़ अ ब्यूटी थेरेपिस्ट, मगर हमारे ब्यूटी थेरेपिस्ट से ज़रा थोड़ा सा कॉन्सेप्ट वहाँ पर मुख्तलिफ है, बिकॉज़ उनका जो इंस्टीट्यूशन है वो अक्रेडिटेड ट्रेनिंग प्रोवाइडर है फॉर ऑल योर लेजर्स, IPLs, यू नो, हाई लेवल, यू नो, रेडियो फ्रीक्वेंसी, हाई लेवल ऑफ, यू नो, ट्रीटमेंट्स। तो जब भी ऑस्ट्रेलिया में इस तरह की कोई ट्रीटमेंट कोई करना चाहता है तो उसके लिए उसको बाकायदा लाइसेंस लेना पड़ता है और एक्रेडिटेशन और सर्टिफिकेशन लेनी पड़ती है। अनलाइक पाकिस्तान, जहाँ पर आई थिंक आप हर नुक एंड कॉर्नर में देखें तो हर बंदा डर्माब्रेजन कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई पील कर रहा है। तो इट इज़ अनलाइक, वहाँ पर आपको सर्टिफिकेशन के बगैर यू कैन नॉट प्रोवाइड, बिकॉज दीज आर मेडिकल प्रोसीजर्स। जी। और जैसे माइक्रोडर्माब्रेजन है, उसमें वो इन्वेजिव है, विच मीन्स दैट एक्सपोजर टू ब्लड, बॉडी फ्लूइड्स है। तो ये आप किसी ब्यूटी थेरेपिस्ट में जिसका कॉन्सेप्ट इन्फेक्शन कंट्रोल से नहीं है, जिसको ये ट्रेनिंग नहीं प्रोवाइड की गई है कि पेशेंट टू पेशेंट, पेशेंट टू डॉक्टर, पेशेंट टू ऑपरेटर इन्फेक्शन को कैसे कंट्रोल किया जाएगा, वो ये दे शुड नॉट बी प्रोवाइडिंग दीज ट्रीटमेंट्स। जो मेडिकल पर्सनल हैं जिनको ट्रेनिंग है कि उसको कैसे किया जाएगा, मतलब एक तो चीज़ ये है कि वो चीज़ आपको दी जा रही है वो सही है भी या नहीं है, वेदर दे कैन एक्चुअली असेस देम। मगर हैविंग सेड दैट, जो अदर साइड है, ऑपरेशनल साइड, वो भी थोड़ी सी तकलीफ दे है, जो मैं देखती हूँ कि यहाँ पर बग़ैर किसी उसके रेगुलेशन के हर बंदा जो है
وہ پبلک کو جو اور یہ پبلک کی اویئرنیس آپ کو چاہیے کہ یہ اس کو بتائیں کہ یہ مطلب اس میں ایسی بھی ڈیزیزز ہیں نا، دیکھیں بلڈ بورن ڈیزیزز میں آپ کی HIV آ گئی، ہیپ بی آ گئی، ہیپ سی آ گئی، تو آپ کسی بھی ایسی جگہ پر جائیں گے جہاں انفیکشن کنٹرول نہیں ہے، میجرز نہیں ہیں امپلیمنٹ ہوئے ہوئے، اور ایون اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اسے بوائل کرتے ہیں، آٹو کلاو کرتے ہیں، آٹو کلاونگ کے بھی پروسیجرز ہوتے ہیں، اس کے بھی ایک پروٹوکول فالو کرنا ہوتا ہے جو کہ ہمیں سکھایا جاتا ہے، جو کہ ہم سکھاتے ہیں، جو کہ ہم خود جو ہے وہ آبزرو کرتے ہیں. تو اس کے بغیر جو ہے تو یہ چیز جو ہے پبلک کی اویئرنیس کے لیے بہت ضروری ہے کہ جو بھی آپ پروسیجر کرائیں پہلے تو آپ اکریڈیٹیشن دیکھیں، اس کی سرٹیفیکیشن دیکھیں، دوسرا یہ کہ آپ کے جو ان کے کلینک کی جو رننگ ہے وہ دیکھیں. ایسے ہی جا کر اپنے آپ کو جو ہے وہ بجائے اس کے کہ آپ کچھ کروانے کچھ جا رہے ہیں اینڈ یو ڈیمیج یور سیلف. ڈاکٹر کرن نے یہ بہت اچھی بات کی کہ جہاں پہ اتنی میل پریکٹس ہے اس میں یہ ایستھیٹک کلینکس بھی، کاسمیٹولوجی کلینک بھی جگہ جگہ کھل گئے. آپ کو اپنی فکر ہونی چاہیے بجائے اس کے کہ آپ دیکھیں کہ کیونکہ اس میں کمپٹیشن پیسوں کی وجہ سے بھی ہوتا ہے کہ جی ادھر اٹس ناٹ اے لون کی سیل کہ آپ جو ہے ادھر اگر کہیں سستا ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے تو آپ وہاں چلے جائیں. اگر آپ وہاں فار ایگزامپل اگر کسی اکریڈٹ انسٹیٹیوٹ کے اندر یا افیلیٹڈ انسٹیٹیوٹ کے اندر جہاں پہ ساری پروسیجرز پراپرلی فالو ہوتے ہیں اینڈ کمپلائنس کے تھرو ہوتے ہیں، تو اگر آپ اس کو جو ہے اگنور کر دیں جسٹ بیکاز کہ وہ تھوڑا پرائسی ہے تو اس کے اندر آپ اپنے آپ کو خود نقصان پہنچائیں گے. یہ اویئرنیس کی ہی بات ہے. اس میں سب سے ضروری یہ ہے کہ پہلے آپ ان کے لائسنسز، ان کی سرٹیفیکیشنز ان کو ضرور کراس چیک کریں. ایٹسی کیسے ڈفرینٹ ہے، جیسے آپ نے خود بات کی نا کہ تو بہت ایون بیوٹی پارلر وڈ ڈو سم تھنگ لائک دیٹ، تو ایٹسی کیسے ڈفرینٹ ہے؟ دیکھیے ہمارے جتنے بھی جو ڈاکٹرز ہیں اور وہ ہیں وہ ہم وہاں سے ان کے ہمارے آسٹریلین پروٹوکالز ہیں صحیح، اور آسٹریلین ٹریننگ ہم پرووائڈ کرتے ہیں، سرٹیفکیشن پرووائڈ کرتے ہیں، اس کے بغیر ہم ان کو آپریٹ نہیں کرنے دیتے. تو اگر ہماری کوئی بھی پروسیجر ہو رہا ہے، اگر IPL ہو رہا ہے تو اس کا مطلب یہ کہ اس آپریٹر کو وہ ٹریننگ پرووائڈ کی گئی ہے، اسے پتہ ہے کہ کہاں پر آپ کی لمیٹیشنز ہیں، آپ کی جو اسکن ٹائپ ہے، جو ہماری اسکن ٹائپ ہے اس کے اوپر کون سے پروسیجر سوٹیبل ہیں، کون سے پروسیجر سوٹیبل نہیں ہیں. تو یہ فرق ہے. یہاں پر میرا خیال ہے کہ لوگ بس نام سنتے ہیں دین دے جسٹ تھنک کہ جی اگر آپ کو یہ پروسیجر کرایا گیا اور آپ نے یہ پروسیجر کرایا تو مجھے بھی یہ سوٹیبل ہوگا. ایسا نہیں ہوتا، اس کے لیے پراپر اسیسمنٹ ضروری ہے. تو یہ فرق ہے تھوڑا. میں اس میں ایک چیز ایڈ کر دوں. دیکھیں ہمارے یہاں اسپیشلی کراچی کا جو پوش ایریا ہے اس کے اندر، بلکہ کراچی میں ایز اے ہول 3 قسم کی اگر آپ ڈرمیٹولوجی اس فیلڈ کے ساتھ جو لوگ ایسوسیٹیڈ ہیں اس میں 3 قسم کے آپ ان میں لوگوں میں ڈسٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. ایک وہ ڈرمیٹولوجسٹس ہو کین ناٹ اور ڈو ناٹ پرفارم کاسمیٹولوجی، ٹھیک ہے، یا تو ان کے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہیں اور دے آر ناٹ ٹرینڈ انف. یہ ایک بہت بڑا میجر پورشن ہے. ایک میجر پورشن ان کاسمیٹولوجسٹس کا ہے ہو کین ناٹ ڈو ڈرمیٹولوجی، ٹھیک ہے، آلدو دے اسٹارٹ کالنگ دیم سیلفس ڈرمیٹولوجسٹ. مطلب ایسے بھی ہیں جو 1 مہینے کا 2 مہینے کا کورس کر کے آ جاتے ہیں اینڈ دے اسٹارٹ کالنگ دیم سیلف کنسلٹنٹ ڈرمیٹولوجسٹ، رائٹ. تو ایسے بھی لوگ ہیں. تو ایک بہت بڑا چنک ان کا ہے جو کہ ہیں کاسمیٹولوجسٹ اینڈ دے کین ناٹ پرفارم ڈرمیٹولوجی. آج جو ہے ایٹسی ان بہت چند سیٹ اپس میں سے ایک ہے، لائک گنے چنے سیٹ اپس میں سے جہاں پہ کاسمیٹولوجی اور ڈرمیٹولوجی، انفیکٹ ایون پلاسٹک سرجری ابھی ہم لوگ انٹروڈیوس کریں تو یہ آپ کو یو ول گیٹ اٹ انڈر ون روف. صحیح، ٹھیک ہے. بہت سارے میرے پاس پیشنٹس آتے ہیں جو کہ دوسرے سارٹ آف ڈرمیٹولوجسٹ سو کال ڈرمیٹولوجسٹ سے آتے ہیں اینڈ ان کی میں اکثر پرسکرپشنس دیکھتا ہوں. تو یہاں ایسے لوگ بھی ہیں جو بہت سمپل ڈیزیزز میں فنگل انفیکشنس اور ایگزیما میں ڈفرینشیٹ بھی نہیں کر سکتے اور وہ کلینک رن کریں اور بہت بڑی کلینک رن کریں بیکاز دے آر آئدر دے آر میڈیا سیوی اور دے ہیو اے لاٹ آف فنڈس ٹو اسپیئر اور بہت زیادہ مارکیٹنگ ان کی ہو رہی ہے. اور جو ہے تو ایج سی اس طرح ڈفرینٹ ہے کہ یہاں پہ نوبڈی از گوئنگ ٹو فول یو. یہاں پہ جو چیز ہے وہ ہے. ہم لوگ آتے سب سے پہلے وی کنسنٹریٹ مور آن پیشنٹس اون ٹریننگ، پیشنٹس اون ایجوکیشن، ٹھیک ہے، کہ آپ نے کیا کرنا ہے اس چیز کو خود پریونٹ کرنے کے لیے. بہت سارے پیشنٹ میرے پاس آتے ہیں جن کو ڈاکٹر کرن نے میرے پاس پیشنٹ ریفر کیے ہیں جن کو وی ہیو سین فری آف کاسٹ، دے کڈ ناٹ افورڈ اینڈ وی جسٹ ٹریٹ دیم فری آف کاسٹ. دیٹس نو ایشو. لیکن جو ہے الحمد للہ دے امپروو. تو دس از ہاؤ آج سی از ڈفرینٹ. یہاں پہ نوبڈی از گوئنگ ٹو play with you, nobody is going after your money. یہاں پہ we are going after good
ऑनेस्ट प्रैक्टिस। इसमें ये देखें ना, बहुत सारे लोग आते कहते हैं जी हमें गोरा बना दें, तो उनके लिए मतलब मैसेज ये है कि हम आपको लाइटन कर सकते हैं, बट वी कैन नॉट मेक यू गोरा लाइक गोरा, यू नो, लाइक माइकल जैक्सन, यू नो व्हाट आई मीन। और इसमें मैंने जब मैं आई हूँ तो मुझे ये पता लगा कि यहाँ पर बहुत डेंजरस टाइप की प्रैक्टिसेस हो रही हैं। पीपल आर यूजिंग वाइटनिंग इंजेक्शंस इंट्रावीनसली, जो कि बाहर के ममालिक में चीज़ें जो हैं बैन हैं, दे कैन नॉट यूज़ दोज थिंग्स, और लोगों को नहीं वो बात पता है, और उसके सिवियर इफ़ेक्ट्स हैं। दे आर कार्सिनोजेनिक मटीरियल दैट्स बीइंग यूज्ड, कैंसर प्रोड्यूसिंग। इस बारे में भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। इवन मैंने खुद सैलॉन्स के अंदर जहाँ पर ये प्रैक्टिस होती है वहाँ पर देखा है कि इंजेक्शंस लगवाने छोटी लड़कियों को लेकर जिनकी शादियाँ होने वाली होती हैं, ठीक है, कि हाँ ये गोरी हो जाए, तो प्लीज़ इसको एलैबोरेट करें। जैसे आपने कहा कि वो कार्सिनोजेनिक इफेक्ट्स हैं उसके लिए। मेरा ख्याल है आप उसकी कंसंट्रेशन पे बताएंगे कि क्या इसके अंदर देखिए, चीज़ें शामिल हैं। इसमें दो चीज़ें होती हैं जो बहुत डेंजरस होती हैं। एक तो हाइड्रोक्विनोन, जो हम लोग सिर्फ टॉपिकली देते हैं, सिर्फ टॉपिकली, सिर्फ ऊपर लगाने के लिए, वो भी बहुत कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में। उसको आईवी इंजेक्शन जो है वो तो हाइड्रोक्विनोन का बिल्कुल नहीं, बिग नो, दैट्स कार्सिनोजेनिक, दैट कॉजेज कैंसर, जो कि ऑल्दो रेयर, मतलब ये नहीं है कि हर किसी को हो जाए, लेकिन आप बहुत प्रोलॉन्ग अरसे तक करेंगे तो यू आर एक्सपोजिंग योरसेल्फ, अपने आप को खुद एक्सपोज कर रहे हैं उसके डेंजरस इफेक्ट से। दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ इसके अंदर जो यूज़ की जाती है वो ग्लूटाथायोन है। आप ग्लूटाथायोन एक हमारे अंदर ह्यूमन बॉडी के अंदर उसका एक पूरा प्रोसेस चल रहा होता है ग्लूटाथायोन का, लेकिन हम लोग जो ग्लूटाथायोन के इंजेक्शंस आजकल मार्केट में आए हैं फॉर स्किन लाइटनिंग, अब उससे स्किन लाइटनिंग या वाइटनिंग इफेक्ट आता है, लेकिन ये बात जो ना पेशेंट्स को पता होती है और ना उनको ट्रीट करने वालों को पता होती है कि लाइटनिंग जो होती है वो ग्लूटाथायोन का एक साइड इफेक्ट होती है, ठीक है। आप बेसिकली साइड इफेक्ट के लिए इंजेक्शन लगवा रहे हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि किसी को नहीं पता, ना तो मैंने ये कभी एक्सप्लोर किया था। दूसरी चीज़ ये है कि ग्लूटाथायोन का एक और बहुत बड़ा इफेक्ट जो होता है वो ये उसको हम कहते हैं टॉक्सिक एपिडर्मल नेक्रोलिसिस। उसमें होता है कि आपकी सारी जो स्किन है वो उतर जाती है, उतर जाती जी, वो शीट्स में पूरी स्किन उतरना शुरू कर देती है। और फिर क्या होता है? और फिर यह है कि अगर पाकिस्तान जैसे मुल्क में होगा तो इन्फेक्शन से या डिहाइड्रेशन से पेशेंट वहाँ, यहाँ पे मोर्टेलिटी बहुत हाई है, क्योंकि यहाँ पे यू विल डाई, यस। यहाँ ट्रीटमेंट जो है उसकी बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि यहाँ मैंने कहा ना, यहाँ बहुत एक्सपर्ट डर्मेटोलॉजिस्ट ऐसे स्पेशली पोस्ट एरियाज में नहीं हैं कि जो इसको डील कर सकें, क्योंकि इसमें बहुत विगरस थेरेपी चाहिए होती है, और बहुत ज़बरदस्त तरीके से पेशेंट को एक मल्टी फैक्टोरियल टीम, जिसको वो कहते हैं ना, मल्टी डिसिप्लिनरी टीम होती है, वो उसको डील करती है। तो इसमें मोर्टेलिटी रेट बहुत हाई है, डेथ का रेशियो बहुत हाई है। ऑल्दो ये टेंस जो है ये भी बहुत ज़्यादा कॉमन नहीं है, लेकिन अगर 1000 में से एक शख्स को भी, व्हाट इफ़ यू आर वन दैट 1000, व्हाट इफ़ यू आर द वन, बिल्कुल। और मसला सारा ये होता है कि अगर किसी पेशेंट को हो भी जाए तो उसको पता ही नहीं होता कि उसको ये ग्लूटाथायोन का इंजेक्शन से, वो लेके भागते हैं उसको ER एमरजेंसी रूम लेके आते हैं किसी हॉस्पिटल के, वहाँ जाके कहते हैं जिसमें कोई मेडिसिन खाइए वॉटेवर, पेशेंट को नहीं पता होता। इवन जहाँ वो एमरजेंसी रूम में लैंड करता है वहाँ उनको नहीं पता होता कि ये उसको ग्लूटाथायोन की वजह से हुआ है। तो अगर ग्लूटाथायोन की वजह से हो भी रहा है तो हम लोगों को पता ही नहीं चलेगा कि जी ये ग्लूटाथायोन क्या, लेकिन ये एक साइड इफेक्ट है जिसका लेकिन पेशेंट को तो पता होगा ना कि उसने क्या इंजेक्शंस लगाए। ज़रूरी नहीं है, वो ज़रूरी नहीं वो बताएंगे, वो तो समझते हैं ये हर्बल चीज़ें हैं, ये ऐसी हैं चीज़ें जिनसे नुकसान नहीं होता, उनको नहीं, उनको पहले काउंसिल नहीं किया जाता, उनको पहले बताया ही नहीं जाता, या उन ऑपरेटर्स को मेरा ख्याल है खुद भी पता नहीं है शायद कि इसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं, बिकॉज दे आर नॉट मेडिकल पीपल। सही। और हमारे यहाँ पर ये गोरा करने वाले का जो चक्कर हो गया है, बल्कि तो बहुत सालों से एक चला आ रहा है कि आई ऑलवेज टेल पीपल बीइंग अ रिस्पॉन्सिबल होस्ट के अपने रंग जो भी है नेचुरली है, आप उसमें प्राइड फील करें, यू नो, सेटिस्फाई करें अपने आप को, और गोरे काले के इसके चक्कर में नहीं पड़ें, क्योंकि ये तो खैर ये बहुत लंबी बहस है। अच्छा, एक और बात मैं जो पूछना चाहती हूँ कि सोशल मीडिया के थ्रू एटसी को अप्रोच किया जा सकता है? जी बिल्कुल, हम लोग सोशल मीडिया पर हैं तो बिल्कुल किया जा सकता है। Is it if you could tell Facebook का क्या Facebook is one of the हाँ जी हाँ, मेरा ख्याल है आई थिंक इट्स ऑल अवेलेबल, आई एम नॉट लोकली, हाँ मेरा ख्याल है या इट्स ऑन फेसबुक। आप फेसबुक जाके एचसी उसके सर्च में जाके एचसी लिख देंगे तो ऑस्ट्रेलियन एकेडमी ऑफ डर्मल साइंसेस जो है वो मेरे ख्याल है हमारी पाकिस्तान की ब्रांच भी आ जाएगी, ऑस्ट्रेलियन ब्रांच भी आ जाएगी। बिल्कुल। एक और सवाल जो मेरा है कि स्किन एनालिसिस के हवाले से
جب اسکن انالیسس کے لیے لوگ آتے ہیں، کیونکہ اب جیسے میں نے آپ کو کہا کہ اگر 4-5 کلائنٹس آپ کے پاس آ گئی ہیں اور شادی ہونے والی ہے اور رنگ گورا کرنا ہے ان کو آل آف اے سڈن، تو ان کو آپ کیا کس طرح کی جو ہے وہ کنسلٹیشن دیں گے؟ دیکھیے جی، پہلی بات تو اسکن انالیسس اٹس اے مس نومر، صحیح ہے، یہ ایک بہت مسٹیکن ٹرم ہے، یہ ہم لوگ غلطی پہ ہیں اس میں. اسکن انالیسس اکثر آپ دیکھیں گے وہ جا کے آپ کسی بھی جگہ جاتے ہیں وہ کہتے ہیں جی آپ کا اسکن ٹائپ جو اس طرح کا ہے، آپ کی سینسٹیو اسکن ہے تو آپ کی جو آئلی اسکن ہے. دا تھنگ از کہ اسکن انالیسس میں واٹ وی ایکچولی ڈو از وی کاؤنسل دا پیشنٹ فرسٹ. صحیح ہے کہ اگر کوئی پیشنٹ آ کے جی میری بہت آئلی اسکن ہے تو ہم اس کو بتاتے ہیں کہ بھائی ایڈولسنٹس میں 14-15 سال سے لے کے 30 سال تک ویسی آئلی اسکن ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جو گرمی میں زیادہ آئلی ہو جاتی ہے. اور وہ اس لیے بھی آئلی ہوتی ہے کیونکہ ہم ایسی چیزیں اپلائی کر رہے ہوتے ہیں اپنے فیس کے اوپر کہ وہ ہمیں آئلی کر دیتی ہیں. صحیح. ٹھیک ہے، تو ہم ان کو یہ بتاتے ہیں کہ آپ کا اسکن اگر دیکھیں ایک ہوتی ہے میچور اسکن، ایج زیادہ ہوتی ہے تو اسکن میں رنکلس آ جاتے ہیں، میچورٹی ڈیولپ ہو جاتی ہے، یہ سب چیزیں تو وہ تو ود ایج آتا ہے. لیکن اسکن ٹائپ جو ہوتی ہے اسکن انالیسس میں ہم لوگ اس کا صرف ڈیمیج انالیسس کرتے ہیں کہ کتنا ڈیمیج پیشنٹ کر کے آئے اپنے آپ کو، اور پھر ہم اس کو ایک بہت ریئلسٹک اس کو وہ بتاتے ہیں کہ جناب والا ہم اس کا یہ کر سکتے ہیں، ہم ایسا یہ نہیں کر سکتے. اب کوئی پیشنٹ آ کے کہتی جی مجھے گورا کر دیں تو میں اس کو جتنا بھی جو سن پروٹیکٹڈ ایریاز ہیں پہلے ہم اس کو وہ دکھاتے ہیں کہ جی آپ یہ دیکھ لیجیے، یہ آپ کا یہاں پر یہ جو ایریا ہے جو اس کو آپ اس سے زیادہ گورا آپ نہیں ہو سکتی. صحیح. اس سے زیادہ گورا آپ کو کوئی بھی نہیں کر سکتا. جو کہہ رہا ہے وہ کوئی گڑبڑ کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر ہم ان کو کاؤنسل کرتے ہیں کہ آپ نے ایک سن بلاک بہت ریلیجیسلی یوز کرنا ہے. دس از اے ورڈ ڈاکٹر کرن آلویز یوزز، ریلیجیسلی. ٹھیک ہے، روزانہ صبح اٹھ کے آپ نے اس کو اپلائی کرنا ہی کرنا ہے. تو عام طور پہ جو پیشنٹس ہوتے ہیں وہ صرف پریونٹیو میجر سے ہی بہت سیٹسفائی ہوتے ہیں، بہت امپروو کرنے لگتے ہیں. صحیح. تو یہ ہم لوگوں کا ایک میں اس میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گی. اسکن از ناٹ سم تھنگ کہ ہم